एक आदमी बंदूक उठाए अपने दुश्मन को मारने के लिए तैयार खड़ा है। पीछे पुलिस अफसर इसे मुसलसल समझा रहा है कि कोई बेवकूफ़ी ना करे, मगर वो बगैर हिचकिचाहट रहकर दबाने ही वाला होता है। आखिर ऐसा क्या हो गया कि वो पुलिस के सामने ही कत्ल करने पर उतर आया। इस आदमी का नाम रोसेल है, जो अमेरिका के एक दूर दराज सनती कस्बे में रहता है। वो एक स्टील फैक्ट्री में काम करता है और दिन रात मेहनत करता है ताकि अपने गुर्बत ज़दा घर का सहारा बन सके। इसका बाप तवील अरसे से बीमार है और रोसेल रोज फैक्ट्री और अस्पताल के दरमियान दौड़ता रहता है। जिंदगी मुश्किल जरूर है, मगर अपने घर वालों के साथ वो खुद को मुतमईन महसूस करता है। इसकी एक मोहब्बत करने वाली गर्लफ्रेंड भी है, जो अक्सर बच्चे की ख्वाहिश जाहिर करती है, मगर माली हालात की वजह से रोसेल हर बार टाल देता है। इसका भाई एक साबका फौजी है। एक रात इसका भाई किसी अंदरूनी खबर पर यकीन करके जुआ खेलने चला जाता है, मगर सारा उधार लिया हुआ पैसा हार बैठता है। जब रोसेल को इस बात का पता चलता है तो वो भाई को डांटने की बजाय खामोशी से इसके कर्जदार के पास जाता है और इसका कर्ज अदा कर देता है। वो कर्जदार विलियम नामी शख्स होता है, जो मुकामी गैंग का सरबराह है। वो एक बार चलाता है और खुफिया ब्लैक मार्केट भी चलाता है, लेकिन हैरानकुन तौर पर वो मुकम्मल तौर पर बुरा इंसान नहीं होता। रोसेल और विलियम पुरानी पहचान की वजह से साथ बैठकर बातें करते हैं और साथ में कुछ पी भी रहे होते हैं, मगर यही लम्हा एक बड़ी मुसीबत की शुरुआत बन जाता है। वापसी पर रोसेल की गाड़ी का हादसा हो जाता है, जिसमें सामने वाली गाड़ी में मौजूद एक लड़का मौका पर ही हलाक हो जाता है। इस हादसे के बाद रोसेल को जेल जाना पड़ता है। जेल की जिंदगी आसान नहीं होती। इसे अक्सर दूसरे कैदी तंग करते हैं, मगर वो सब्र से सब कुछ बर्दाश्त करता है ताकि अपनी सजा को कम करवा सके। जब इसका भाई इससे मिलने आता है तो रोसेल सब कुछ मामूली बनाकर पेश करता है और सिर्फ यही कहता है कि बाप का ख्याल रखना। वक्त गुजरता है और 4 साल की कैद खत्म हो जाती है। आजादी की फिजा में सांस लेते ही रोसेल खुशी से अपने भाई को गले लगा लेता है और एक बच्चे की तरह सड़क पर दौड़ने लगता है। लेकिन बाहर की दुनिया बदल चुकी होती है। इसका बाप इसकी रिहाई का इंतजार किए बगैर ही दुनिया से जा चुका होता है और जिस लड़की से वो जिंदगी भर साथ निभाने का वादा कर चुका था, वो अब एक पुलिस अफसर से शादी कर चुकी होती है ताकि इसे एक महफूज जिंदगी मिल सके। अब रोसेल के पास सिर्फ इसका भाई रह जाता है। दोनों एक दूसरे का सहारा बनते हैं। रोसेल हिम्मत नहीं हारता और दोबारा स्टील फैक्ट्री में काम शुरू कर देता है, इस उम्मीद के साथ कि वो अपनी जिंदगी को दोबारा संवार सके। मगर दिल में छुपी हुई वो मोहब्बत, वो यादें क्या वाकई इतनी आसानी से भुलाई जा सकती हैं? रोसेल अपनी साबका महबूबा के पास जाता है और इसे रोकने की कोशिश करता है। दिल से निकले अल्फाज के साथ वो इसे वापस आने का कहता है, मगर वो लड़की आंखों में आंसू लिए सच्चाई बयान कर देती है। इसकी आंखों से साफ जाहिर होता है कि वो अब भी रोसेल से बेहद मोहब्बत करती है। दोनों अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश करते हैं, मगर अंदर से मुकम्मल तौर पर टूट चुके होते हैं। वो एक दूसरे के इतने करीब होते हुए भी बहुत दूर हो चुके होते हैं। यूं लगता है जैसे किस्मत ने इनके साथ एक और मजाक किया हो। मोहब्बत अभी जिंदा थी, मगर तकदीर पहले ही इनके दरमियान एक लकीर खींच चुकी थी। रोसेल हाथ में फूल लिए इस सड़क पर खड़ा होता है जहां से इसकी जिंदगी का रुख बदला था। वो जमीन को छूकर अपने नसीब पर आंसू बहाता है। शायद ये वो लम्हा होता है जब वो अंदर से टूट जाता है और ये जमीन अब कभी इस नेक इंसान को वही गर्मजोशी महसूस नहीं कर पाएगी। इसी दौरान इसका भाई, जो इराक की जंग से वापस आया होता है, ये नहीं चाहता कि रोसेल इसकी जिंदगी के कर्जे उतारता रहे। वो खुद पैसे कमाने के लिए गैर कानूनी ब्लैक फाइट में हिस्सा लेने का फैसला करता है। रोसेल इसे समझाता है कि किस्मत को कबूल करे और इसकी तरह फैक्ट्री में काम करके सादा जिंदगी गुजारे। भाई के दिल में जंग के जख्म अभी बाकी होते हैं। वो गुस्से और करब में कहता है कि मैंने अपनी जिंदगी इस मुल्क को दे दी, क्या ये कोई काम नहीं था? मेरे हिस्से में क्या आया? जंग ने इसके जिस्म और रूह दोनों को जख्मी कर दिया, मगर मुल्क ने इसे वो मुकाम या सुकून नहीं दिया जिसका वो हकदार था। रोसेल अपने भाई के दर्द और गुस्से को समझता है, मगर इसे ये मालूम नहीं होता कि इसका भाई एक खतरनाक फैसला कर चुका है। वो सीधा विलियम के पास जाता है और इससे कहता है कि इसे न्यू जर्सी के बड़े अंडरग्राउंड फाइट क्लब में भेज दे ताकि वो जल्दी से सारा कर्जा उतार सके। इसका ख्याल होता है कि कर्ज खत्म करके वो भी अपने भाई की तरह खामोशी से जिंदगी गुजार लेगा, मगर विलियम, जो खुद इस दुनिया का पुराना खिलाड़ी है, जानता है कि न्यू जर्सी की दुनिया कितनी खतरनाक है। वहाँ का सारा खेल एक जालिम गैंगस्टर सांग के कंट्रोल में है, जो निहायत बेरहम और खतरनाक है। यहाँ तक कि विलियम खुद भी इसका मकरूज होता है। इसीलिए वो बार बार इसे रोकने की कोशिश करता है, मगर भाई अपने फैसले पर कायम रहता है। इधर रोसेल अपने चचा के साथ पहाड़ों पर शिकार पर जाने लगता है, जबकि दूसरी तरफ विलियम इसके भाई को लेकर न्यू जर्सी रवाना हो जाता है। 2 गाड़ियां और 2 रास्ते, एक उम्मीद की तरफ जा रही होती है और दूसरी मौत की तरफ। शिकार के दौरान रोसेल एक हरन को निशाना बनाता है। सब कुछ आसान लग रहा होता है, मगर जैसे ही वो
اس جانور کی آنکھوں میں دیکھتا ہے اسے اپنا عکس نظر آتا ہے، ایک ایسا انسان جو اپنی تقدیر کے سامنے بے بس ہے۔ وہ خاموشی سے بندوق نیچے کر دیتا ہے، مگر اسی لمحے دوسری طرف اس کا بھائی ایک سنسان جگہ پر گولی مار کر قتل کر دیا جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ولیم اسے سانگ کے پاس لے گیا تھا، جہاں ایک معاہدہ طے پایا، اگر روسیل کا بھائی فائٹ ہار جائے تو اس کا سارا قرضہ معاف کر دیا جائے گا۔ مگر یہ ایک کھیل نہیں تھا، یہ ایک منصوبہ بند موت تھی۔ روسیل کا بھائی فائٹ کے دوران جان بوجھ کر ہارنے لگتا ہے، وہ خود کو بچانے کی بجائے وار سہتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کا جسم لہو لوہان ہو جاتا ہے۔ خوش قسمتی سے عین وقت پر ولیم فائٹ کو رکوا دیتا ہے اور وہ بامشکل اپنی جان بچا لیتا ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ سانگ اپنا وعدہ توڑ دیتا ہے، وہ اپنے آدمیوں کے ساتھ موقع پر ہی ولیم سے اس کی تمام قرضوں کی ادائیگی کا مطالبہ کرتا ہے۔ جب ولیم کچھ نہیں دے پاتا تو وہ اسے وہیں پر گولی مار کر قتل کر دیتا ہے۔ اس کے بعد روسیل کے بھائی کو جنگل میں لے جایا جاتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ اتنی موت اور خوف دیکھنے کے باوجود اس کے چہرے پر کوئی ڈر نہیں ہوتا اور پھر اسے بے رحمی سے مار دیا جاتا ہے۔ جلد ہی مقامی پولیس افسر روسیل تک یہ خبر پہنچا دیتا ہے۔ اچانک آنے والی اس قیامت جیسی خبر پر روسیل کو یقین ہی نہیں آتا۔ اس کا آخری سہارا اس کا بھائی اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ وہ خاموشی سے اپنے بھائی کا چھوڑا ہوا خط پڑھتا ہے، دل ہی دل میں دعا کرتا ہے کہ شاید اگلی بار زندگی میں دوبارہ بھائی بن سکیں۔ جب وہ واقعے کی ریکارڈنگ سنتا ہے تو اس کا ضبط ٹوٹنے لگتا ہے۔ وہ پولیس افسر سے بار بار پوچھتا ہے کہ قاتل پکڑے جائیں گے، مگر جواب ملتا ہے کہ یہ واقعہ نیو جرسی میں ہوا ہے، جو ان کے دائرہ اختیار سے باہر ہے۔ اب روسیل کے پاس انتظار کے سوا کوئی راستہ نہیں ہوتا، لیکن جو خبریں آتی ہیں وہ صرف کھوکھلے الفاظ ہوتے ہیں، کوئی حقیقت پیش رفت نہیں ہوتی۔ ایک ایسا انسان جو ہمیشہ ایمانداری سے جیتا رہا، سکون کی زندگی چاہتا رہا، آج اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچا، نہ باپ، نہ محبت، نہ ہی بھائی۔ اسی لمحے روسیل کے اندر سب کچھ ٹوٹ جاتا ہے اور وہ ایک خطرناک فیصلہ کر لیتا ہے۔ وہ سیدھا ولیم کے دفتر جاتا ہے، وہاں سے سانگ کا نمبر نکالتا ہے اور اسے کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ وہ ولیم کا سارا قرضہ ادا کرنے کو تیار ہے، بس وہ خود آ کر لے جائے۔ کچھ ہی دیر میں سانگ اپنے آدمیوں کے ساتھ ولیم کے بار میں پہنچ جاتا ہے۔ ادھر روسیل پہلے ہی گاڑی میں چھپ کر بیٹھا ہوتا ہے۔ جیسے ہی وہ سب اندر داخل ہوتے ہیں، روسیل باہر نکل کر ان کی گاڑی خراب کر دیتا ہے تاکہ وہ بھاگ نہ سکیں، پھر بندوق اٹھا کر خاموشی سے اندر داخل ہوتا ہے۔ وہ ایک ایک کر کے دشمنوں کو گراتا ہے، یہاں تک کہ وہ حرکت کے قابل نہیں رہتے۔ اسی دوران سانگ دفتر میں سیف کھولنے میں لگا رہتا ہے۔ جب روسیل دروازے تک پہنچتا ہے تو اس کی موجودگی ظاہر ہو جاتی ہے۔ فائرنگ رکنے کے بعد وہ اندر جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ ولیم کا ایک ساتھی پہلے ہی مر چکا ہے۔ روسیل فوراً سانگ کے پیچھے بھاگتا ہے۔ گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے سانگ بھاگ کر ایک قریبی فیکٹری کی طرف جاتا ہے، مگر روسیل کو علاقے کی مکمل پہچان ہوتی ہے جو اسے ایک شکاری کی طرح برتری دیتی ہے۔ ایک کونے پر وہ اپنے دشمن کو گرا دیتا ہے، لیکن سانگ چالاکی سے بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کرتا ہے اور جیسے ہی روسیل قریب آتا ہے وہ اچانک حملہ کر دیتا ہے، مگر آخرکار وہ دوبارہ زمین پر گر جاتا ہے۔ وہ ہاتھ اٹھا کر اشارہ کرتا ہے کہ ایک آخری مقابلہ ہو جائے مردوں کی طرح، مگر روسیل اب کوئی موقع دینے کے موڈ میں نہیں ہوتا۔ وہ اسے اٹھنے کا کہتا ہے اور دونوں ایک لمبی ریلوے پٹری تک پہنچ جاتے ہیں۔ روسیل آہستہ آہستہ اپنی بندوق اٹھاتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے اس نے اس ہرن پر نشانہ لیا تھا، مگر اس بار اس کے دل میں کوئی رحم نہیں ہوتا۔ وہ ٹریگر دبا دیتا ہے۔ پہلی گولی جان لیوا ثابت نہیں ہوتی۔ سانگ زخمی حالت میں اٹھنے کی کوشش کرتا ہے۔ دونوں ایک سبز میدان تک پہنچ جاتے ہیں۔ اسی دوران پولیس افسر موقع پر پہنچ جاتا ہے اور روسیل کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، اسے چیخ کر کہتا ہے کہ رک جاؤ، مگر اب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ روسیل کی زندگی نے اسے سب کچھ چھین لیا تھا اور اس کے اندر جمع سارا درد صرف ایک ہی راستہ مانگ رہا تھا کہ بدلہ لے۔ اس بار وہ سیدھا نشانہ لیتا ہے اور ایک گولی چلتی ہے اور اسی کے ساتھ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ حافظ۔